दानिश कुतुब में खुशामदीद। आज हम गोता लगाने वाले हैं रॉबर्ट ग्रीन की शानदार किताब इंसानी फितरत के कानून की दुनिया में। ये सिर्फ एक किताब नहीं बल्कि ये लोगों को समझने के लिए एक बहुत ही ताकतवर टूल किट है। आज के इस तज्ज़िये में हम अपनी फितरत को समझने से शुरू करेंगे, फिर देखेंगे कि हम सब कैसे समाजी नकाब पहनते हैं, जहरीले रवैयों को पहचानना सीखेंगे, असर और रसूख का ये जो खेल है इसे समझेंगे, एक तवील मुद्दती विजन अपनाएंगे और आखिर में इस सबसे बड़े कानून पर गौर करेंगे जो हम सब पर लागू होता है। तो आइए इस सफर का आगाज करते हैं जो बाहर की दुनिया से पहले हमारे अंदर की दुनिया की तरफ जाता है। ये सफर एक बहुत ही बुनियादी सवाल से शुरू होता है। इससे पहले कि हम दूसरों के पेचीदा रवैयों को समझें, हमें पहले अपने अंदर झांकना होगा और इन गहरी लाशऊरी कुव्वतों का सामना करना होगा जो हमारे हर अमल और फैसले को चला रही हैं। ये एक सादा सा सवाल लगता है, लेकिन ग्रीन के मुताबिक ज्यादातर लोग इसका ईमानदारी से जवाब दे ही नहीं सकते। हम अपनी जिंदगियों में ऐसे चलते हैं जैसे नींद में हों, इस बात से बिल्कुल बेखबर कि हमारे कामों के पीछे असल महरिकात क्या हैं और हम अपने जज्बात के रहमो करम पर होते हैं। तो इस नींद से कैसे बेदार हुआ जाए और अपनी गैर माकूलियत पर कैसे काबू पाया जाए? ग्रीन इसके लिए 3 अमली इकदामात बताते हैं। पहला, अपने तासुबात को पहचानें, वो ज़हनी शॉर्टकट्स जो हमारी सोच को हकीकत से बहुत दूर ले जाते हैं। दूसरा, इन अवामिल से होशियार रहें जो शदीद जज्बाती रद्द-अमल को भड़काते हैं। और तीसरा, जो सबसे अहम है, फौरी रद्द-अमल जाहिर करने से पहले सोचने के लिए खुद को वक्त दें। यही अक़लियत की बुनियाद है। खुद को समझने का एक और अहम पहलू सिन्फी सख्ती के कानून को समझना है। हम सब में मर्दाना और निस्वानी दोनों खुसूसियात मौजूद हैं। मुआशरा अक्सर मर्दों को हसासियत और औरतों को खुद एतमादी जैसी खुसूसियात को दबाने पर मजबूर करता है, लेकिन एक मुकम्मल और ताकतवर शख्सियत इन दोनों तवानाइयों को अपनाने से ही बनती है। जब हम अपने अंदरूनी वजूद को कुछ समझ लेते हैं तो अगला कदम ये देखना है कि हम समाजी दुनिया में कैसे काम करते हैं, और इसका मतलब है उन नकाबों को समझना जो हम सब हर रोज पहनते हैं। जैसे ही हम किसी समाजी माहौल में दाखिल होते हैं, हम अदाकार बन जाते हैं। हम अपनी शख्सियत, अपने अल्फाज और अपने रवैये को इस तरह ढालते हैं कि दूसरे हमें कबूल करें और पसंद करें। ये कोई धोखाधड़ी नहीं है, बल्कि ये बका की एक बुनियादी इंसानी जबलत है। हमें ग्रोह का हिस्सा बनने की शदीद ज़रूरत होती है। लेकिन ग्रोह का हिस्सा बनने की एक तारीक साइड भी है। ग्रोह हमें नीचे की तरफ खींच सकता है। हम लाशऊरी तौर पर दूसरों की नकल करने लगते हैं, उनके जज्बात को अपना लेते हैं, चाहे वो मनफी ही क्यों ना हो, और अक्सर अपने अकायद के बारे में हद से ज्यादा पुरएतमाद हो जाते हैं, सिर्फ इसलिए कि ग्रोह में हर कोई यही सोच रहा होता है। जब हम ग्रोही हरकियात को समझ जाते हैं तो हम उन अफराद को पहचानने के लिए बेहतर तौर पर तैयार होते हैं जो ख़ास तौर पर ख़तरनाक हो सकते हैं। अब हम कुछ जहरीले और नुकसानदेह रवैयों की निशानदेही करना सीखेंगे। इन तमाम मनफी जज्बात में से सबसे ज्यादा पेचीदा और नाकाबिले फहम जज्बा है हसद। ये अक्सर उन लोगों में परवान चढ़ता है जो हमारे सबसे करीब होते हैं, और ये मुसलसल मुआवजे की वजह से पैदा होता है। ये एक खामोश जहर है जो दोस्ती और रिश्तों को अंदर से खोखला कर देता है। तो हसद को पहचाना कैसे जाए? बड़ी नहीं, छोटी छोटी अलामात पर ध्यान दें। जब किसी को कोई नाकामी हो तो उनके चेहरे पर खुशी की एक हल्की सी झलक, या वो तारीफ जो दरअसल तारीफ ना हो बल्कि तंज हो, ये वो लतीफ तरीके हैं जिनसे हसद खुद को जाहिर करता है। हसद मुख्तलिफ शक्लों में आता है। बराबरी करने वाला चाहता है कि सब उसकी सतह पर आ जाएं और किसी को आगे बढ़ता नहीं देख सकता। खुद को अकदार समझने वाला बगैर मेहनत के कामयाबी चाहता है। हैसियत का दीवाना सिर्फ समाजी रुतबे की परवाह करता है, और गैर महफूज आका अपने बासलाहियत मातहतों से हमेशा खतरा महसूस करता है। एक और जहरीला नमूना है अजमत पसंदी। ये वो खतरनाक हालत है जब किसी शख्स का अपनी काबिलियत और अहमियत के बारे में तसव्वुर हकीकत से बहुत दूर हो जाता है। सोशल मीडिया ने तो इस रुझान को और भी बढ़ा दिया है, जहां हर कोई अपनी जिंदगी की एक मिसाली और गैर हकीकी तस्वीर पेश करता है। अज़मत पसंद रहनुमा अक्सर अपने पैरोकारों को मशहूर करने के लिए कुछ मखसूस कहानियां इस्तेमाल करते हैं। वो दावा करते हैं कि अज़मत मेरी तकदीर है, या वो खुद को आम आदमी के तौर पर पेश करते हैं ताकि लोग उनसे जुड़ सकें। वो नजात दहिंदा बनने का वादा करते हैं और ये तासुर देते हैं कि मैं जिस चीज़ को छूता हूं वो 16 बन जाती है। इन खतरात को पहचानना तो सिर्फ दिफा का पहला कदम है।
اب ہم حکمت عملی کی طرف بڑھتے ہیں، یعنی سماجی حرکیات میں مہارت حاصل کرنا اور اثر و رسوخ کے اس لطیف کھیل کو سمجھنا۔ حقیقی اتھارٹی طاقت کے بارے میں نہیں ہے، یہ قانونی حیثیت اور انصاف کا تاثر پیدا کرنے کا ایک نازک فن ہے۔ یہ تب ہوتا ہے جب لوگ قیادت کو زبردستی نہیں بلکہ خوشی سے قبول کرتے ہیں، کیونکہ وہ آپ پر اور آپ کے مقاصد پر بھروسہ کرتے ہیں۔ اتھارٹی چھینی نہیں جاتی، یہ کمائی جاتی ہے۔ تو یہ اتھارٹی قائم کیسے کی جائے؟ سب سے زیادہ محنت کر کے مثال قائم کریں۔ روزمرہ کے چھوٹے جھگڑوں سے آگے ایک طویل مدتی ویژن پیدا کریں جو لوگوں کو متاثر کرے۔ ایک ایسا مستند انداز تلاش کریں جو حقیقی کردار سے مطابقت رکھتا ہو، اور سب سے اہم، بدلتے وقت کے ساتھ اپنی قیادت کو ڈھالیں۔ لوگوں کو متاثر کرنے کی کوشش کرتے وقت دفاعی پن کا قانون یاد رکھیں۔ جب لوگوں کے بنیادی عقائد کو خطرہ ہوتا ہے تو وہ مزاحمت کرتے ہیں۔ ہر کوئی خود کو خود مختار، ذہین اور ایک اچھا انسان سمجھنا چاہتا ہے۔ ان عقائد کو چیلنج کرنے کے بجائے ان کی تصدیق کریں اور وہ بات سننے کے لیے تیار ہوں گے۔ اثر و رسوخ سے آگے بڑھ کر اب ہم اپنی زندگی کی مجموعی سمت پر توجہ مرکوز کرتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے لمحاتی سوچ اور فوری تسکین سے اوپر اٹھنا اور ایک طویل مدتی ویژن اپنانا۔ مشہور فلسفی نیٹشے نے کہا تھا، جس کے پاس جینے کی کوئی وجہ ہو وہ تقریباً ہر مشکل کو برداشت کر سکتا ہے۔ یہ زندگی میں ایک واضح مقصد کے احساس کی اہمیت کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ آپ کا کیوں ہے جو آپ کو ہر کیسے سے گزرنے کی طاقت دیتا ہے۔ اپنا مقصد کیسے تلاش کریں؟ اپنے بچپن کے شوق اور دلچسپیوں سے اپنی حقیقی پکار دریافت کریں۔ اپنے بڑے مقصد تک پہنچنے کے لیے چھوٹے، قابل حصول اہداف کی ایک سیڑھی بنائیں۔ با مقصد لوگوں کے ساتھ وقت گزاریں اور ان کی توانائی سے سیکھیں، اور اپنے کام میں مکمل طور پر ڈوب جانے کی کوشش کریں، جسے فلو سٹیٹ کہتے ہیں۔ طویل مدتی سوچ کا ایک اور پہلو اپنی نسل کی ذہنی پابندیوں کو سمجھنا ہے۔ ہر دور کا ایک مخصوص عالمی نظریہ ہوتا ہے، اس کی روح، یا جسے جرمن میں زائٹگیسٹ کہتے ہیں۔ اس روح کو سمجھ کر ہی کوئی شخص اس سے آزاد ہو سکتا ہے اور حقیقی معنوں میں کچھ نیا اور جدید سوچ سکتا ہے۔ اور آخر میں ہم اس حتمی قانون کا سامنا کرتے ہیں جو ہم سب پر لاگو ہوتا ہے، چاہے کوئی امیر ہو یا غریب، طاقتور ہو یا کمزور۔ یہ نقطہ نظر کی حتمی تبدیلی ہے، ہماری مشترکہ اور یقینی موت پر غور کرنا۔ اب ہم اس تجزیے کو اس کے طاقتور نتیجے پر پہنچاتے ہیں، ایک ایسی حقیقت جس سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ فرض کریں کہ کسی کی عمر 30 سال ہے، تو اس کے پاس حقیقی پیداواری کام کے لیے کتنے سال باقی ہیں؟ شاید 30 یا 40۔ حقیقت اس سے کہیں زیادہ چونکا دینے والی ہے۔ ان 30 سالوں میں سے آئیے حساب لگاتے ہیں، تقریباً 8 سال سونے میں، 2 سال سفر میں، 3 سال خود کی دیکھ بھال میں، اور مزید 2 سال تفریح میں گزر جائیں گے۔ یہ سب زندگی کی ضروریات ہیں، لیکن یہ ہمارے پیداواری وقت کو تیزی سے کم کرتی ہیں۔ تو جب سب کچھ کہہ دیا اور کر لیا جائے اور زندگی کی تمام ضروریات پوری ہو جائیں تو حقیقی، مرکوز اور بامقصد کام کے لیے کتنے سال باقی بچتے ہیں؟ صرف 15۔ یہ احساس خوفناک ہو سکتا ہے، لیکن یہ ایک طاقتور محرک بھی ہے۔ جیسا کہ گرین لکھتے ہیں، موت کی حقیقت سے جڑ کر ہم زندگی کی حقیقت اور بھرپوری سے زیادہ گہرائی سے جڑتے ہیں۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ وقت محدود ہے اور کیا چیز واقعی اہم ہے۔ تو اس علم کے ساتھ غور کرنے کا سوال یہ ہے، انسانی فطرت کے ان تمام قوانین کو سمجھنے کے بعد وہ کون سا پہلا قانون ہے جس پر کوئی عبور حاصل کرنا چاہے گا تاکہ اپنی زندگی کو مزید بامقصد بنا سکے؟ اس سوال پر غور کیجئے۔ اگر اس تجزیے نے انسانی فطرت کو سمجھنے میں مدد کی تو برائے کرم اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اسے ان خاندان والوں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جو اپنی زندگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں۔ دیکھنے کا شکریہ۔